बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि वो 3 औरतें कौन सी हैं जिन पर ज़िना की सजा लागू नहीं होती? अगर इन पर ज़िना का जुर्म साबित भी हो जाए फिर भी उनको सजा नहीं दी जाएगी और इन पर शरीयत की तरफ से कोई सजा या कानून लागू नहीं होगा। ये 3 औरतें कौन सी हैं ये भी आपको बताएंगे, लेकिन इसके साथ ही साथ आपको ये भी बताएंगे कि ज़िना कैसा जुर्म है और इसकी सजा क्या है और कुरान और हदीस में इसके बारे में क्या हुक्म है। वीडियो बहुत ही प्यारी है, लिहाजा इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। प्यारे नाजरीन, याद रहे कि इस्लाम इज्जत और अजमत को हर शय पर मुकद्दम करार देता है और इसकी हिफाजत को हर शय पर मुकद्दम रखता है। यही वजह है कि ज़िना इस्लामी मुआशरे में एक निहायत ही घिनौना फेल है और मुआफी के लायक जुर्म नहीं है। इस्लाम में इसकी सख्त सजा मुकर्रर की गई है। याद रहे कि इस्लाम ने उन तमाम रास्तों को बंद कर दिया जो इंसानों को गुनाहों की तरफ ले जाने वाले हैं, जैसा कि बेपर्दगी, बेहयाई, गैर महरम मर्दों और औरतों का मिलना, शराब पीना, ज़िना करना, गैर मर्दों के सामने बनाव सिंगार करना वगैरह वगैरह। प्यारे नाजरीन, अल्लाह तबारक व तआला ने ज़िना को हराम करार दिया क्योंकि ये एक कबीरा गुनाह है। अल्लाह तबारक व तआला सूरह बनी इसराइल में इरशाद फरमाता है, ज़िना के करीब भी ना जाओ क्योंकि ये बेहयाई और बुरा रास्ता है। इस आयत मुबारका में ज़िना से इस अंदाज में रोका गया कि ज़िना के करीब भी ना जाओ, जिससे मालूम होता है कि ज़िना बहुत ही बुरी चीज है। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरियाफ्त किया कि सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि सबसे बड़ा गुनाह यह है कि तुम अल्लाह तबारक व तआला के साथ किसी को शरीक ठहराओ हालांकि उसने तुमको पैदा किया। मैंने पूछा कि इसके बाद कौन सा बड़ा गुनाह है? फरमाया कि तुम इस खौफ से अपने बच्चे कत्ल कर दो कि वो तुम्हारे साथ खाना खाएंगे। मैंने पूछा फिर इसके बाद कौन सा बड़ा गुनाह है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम अपने पड़ोसी की बीवी से ज़िना करो। प्यारे मुसलमान भाइयों, कहते हैं कि इस्लाम से पहले ज़िना की सजा ये थी कि शादीशुदा औरतों को घर के अंदर ताहयात यानी पूरी जिंदगी के लिए कैद कर दिया जाता था, जबकि गैर शादीशुदा को डांट डपट की जाती थी और इस बात का जिक्र कुरान करीम में भी मौजूद है। लेकिन बाद में ये सजा रोक दी गई यानी रद्द कर दी गई और इसके साथ वो सजा मुकर्रर की गई जिसका जिक्र आगे आता है। प्यारे नाजरीन, अगर देखा जाए तो इस गुनाह में आज बहुत से मुसलमान भी लगे हुए हैं, खास तौर पर उस बाजार में जहां औरतें और मर्द जाते हैं। किसका हाथ किसको लग रहा है, कहाँ लग रहा है, कुछ मालूम नहीं होता, चाहे लड़का हो या लड़की। और फिर इस गुनाह को करने के बाद अपने दोस्तों को बड़ी शान और बड़ी इज्जत से बताते हैं, यहाँ तक कि उनको भी ऐसा करने का रास्ता दिखा देते हैं। याद रहे कि अगर कोई लड़का या लड़की कोई गुनाह करता है तो इसका गुनाह उसके माँ बाप को भी होता है, क्योंकि उन्होंने उसकी शादी वक्त पर नहीं की होती। क्योंकि अगर शादी की उम्र होने के बावजूद भी माँ बाप उसकी शादी ना करें और इस वजह से वो गलत काम करने लगे तो अल्लाह तबारक व तआला नाराज होता है, तो उनके घर वालों के घर की बरकत खत्म हो जाती है और उन माँ बाप से क़यामत के दिन अल्लाह तबारक व तआला हिसाब लेगा। प्यारे नाजरीन, इस बड़े और तबाहकुन गुनाह की और भी बहुत सी सख्त सजाएं हैं, इसलिए मुसलमान मर्दों और औरतों को चाहिए कि खुद भी इससे बचें और अपने साथ घूमने फिरने वाले अपने दोस्तों, अजीजों, सहेलियों को भी इससे बचाएं। याद रखें कि अगर कोई मर्द या औरत अपने इश्क माशूकी की बातें या छेड़छाड़ की बातें या ज़िना की बातें अपने साथियों को बताते हैं और इन बातों को सुनकर वो भी इस गुनाह में मुब्तला होने की कोशिश करते हैं या मुब्तला हो जाते हैं, तो इसका गुनाह बताने वालों पर भी होगा, क्योंकि उन्होंने ही दूसरों को ये रास्ता बताया। प्यारे नाज़रीन, ज़िना जैसे बड़े और खतरनाक गुनाह के बारे में ये चंद जरूरी बातें थीं जो आपके साथ शेयर की गई। तो आइए अब जानते हैं उन 3 किस्म की औरतों के बारे में जिन पर ज़िना की हद लागू नहीं होती। तो इस हवाले से रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, 3 किस्म के लोगों का कोई भी अमल नहीं लिखा जाता। यानी 3 किस्म के लोग ऐसे होते हैं कि अगर उन्होंने ज़िना भी किया हो तो उन पर किसी किस्म की कोई हद लागू नहीं होती। एक तो नाबालिग है कि जब तक वो बालिग ना हो जाए, दूसरा वो शख्स जो सोया हुआ हो जब तक कि वो बेदार ना हो जाए यानी जाग ना जाए, जबकि तीसरा वो शख्स है जिसका दिमागी तवाजुन ठीक ना हो यानी दीवाना हो, मजनू हो, पागल हो, उस पर भी इसकी कोई हद नहीं है। यानी नाबालिग से इन गुनाहों के बारे में नहीं पूछा जाएगा।
جن کا تعلق اللہ کے ساتھ ہے لیکن جن گناہوں کا تعلق بندوں سے ہے، مثلا قتل چوری جیسے گناہوں کے بارے میں نابالغ سے بھی پوچھا جائے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میری امت کی بھول چوک اور جس کام کے لیے وہ مجبور کیے جائیں انہیں معاف کیا گیا ہے، یعنی اگر کسی سے کوئی بھول چوک ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اسے معاف فرما دے گا، یا پھر کسی بات کے لیے آپ کو مجبور کیا گیا ہے تو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو معاف فرما دے گا۔ معلوم ہوا کہ اگر زنا کرنے والا عقل مند اور بالغ ہے اور اس نے زنا اپنی مرضی سے کیا ہو، زنا کرنے کے لیے اس پر کوئی ظلم اور زور زبردستی نہ کی گئی ہو، تو یہ سزا کا مستحق ہے۔ یاد رہے کہ زنا کرنے پر رجم کا طریقہ بتایا گیا ہے کہ زمین میں گڑھا کھودا جائے، اس میں اس کو کھڑا کر کے سینے تک مٹی میں دبا دیا جائے اور پھر اس کو پتھر مارے جائیں یہاں تک کہ اس کی موت واقع ہو جائے، اور یہ تمام کاروائی امام اور مسلمانوں کی ایک جماعت کے سامنے کی جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فرمان ہے کہ ان کی اس سزا کے دوران مسلمانوں کی ایک جماعت وہاں حاضر ہونی چاہیے۔ رجم کے بارے میں عورت اور مرد کے لیے حکم ایک جیسا ہی ہے، البتہ عورت کے کپڑے باندھ دیے جائیں تاکہ وہ بے پردہ نہ ہو۔ پیارے ناظرین، زنا کرنا کبیرہ گناہ ہے۔ اگر وہ شادی شدہ ہے تو رجم، اور اگر شادی شدہ نہیں ہے تو 100 کوڑے۔ لیکن آج کل اسلامی قانون نافذ نہیں ہے، تو ایسی صورت میں ایسے شخص کو اپنے اس گناہ پر شرمندہ اور نادم ہو کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ و استغفار کرنا چاہیے، لیکن یہ صرف غیر شادی شدہ لوگوں کے لیے ہے۔ اگر ایسا شخص اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے گڑ گڑا کر اور آئندہ ایسا گناہ نہ کرنے کی پکی توبہ کر لے تو امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا یہ گناہ معاف فرما دے گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ مومن ہوتے ہوئے کوئی شخص زنا کر ہی نہیں سکتا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے، اور دیکھو زنا کے قریب بھی نہ جانا، بے شک یہ بے حیائی اور برائی کا راستہ ہے۔ اگر زنا کرنے والے شادی شدہ ہوں تو کھلے میدان میں پتھر مار مار کر مار ڈالا جائے، اور اگر کنوارے ہوں تو 100 کوڑے مارے جائیں۔ پیارے ناظرین، قرآن پاک میں ایک جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ پاک دامن بیبیاں پاک دامن مردوں کے لیے ہیں۔ اس آیت کا مفہوم یہ ہے کہ اگر مرد خود اچھا ہے تو اس کو بیوی بھی اچھی ہی ملے گی، اور اگر مرد خراب ہے تو خود ہی سمجھ لے کہ کیسی عورت اس کا مقدر ہوگی۔ قرآن و حدیث میں زنا کی سزا کے بارے میں اور اس کے برا ہونے کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ جب کہا جاتا ہے کہ انسان ایمان کی حالت میں زنا نہیں کرتا تو اس کا مطلب ہے کہ جب وہ زنا کرتا ہے تو ایمان سے خالی ہو جاتا ہے اور ایمان اس کے اندر سے نکل جاتا ہے۔ یاد رہے کہ زنا ایک ایسا کبھی گناہ ہے جس سے نسیان، ایڈز اور کینسر جیسی بیماریاں لاحق ہوتی ہیں۔ زنا سے انسان کا دل مردہ ہو جاتا ہے، اور اکثر دیکھنے میں آیا ہے کہ جب دل مردہ ہو گیا تو انسان کے دل سے ایمان کی روشنی ختم ہو جاتی ہے۔ یہ بھی یاد رہے کہ جب کوئی انسان زنا کرتا ہے تو اس کی قیمت اس کی ماں، بہن یا بیٹی میں سے کسی کو ادا کرنی پڑے گی، کیونکہ امام شافعی رحمت اللہ علیہ کا قول ہے کہ زنا ایک قرض ہے، اور تو ایسا قرض لے گا جو تیرے گھر سے یعنی ماں، بہن، بیٹی سے یہ قرض وصول کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہر مسلمان بھائی اور بہن کو ایسے کبھی اور غلیظ گناہ سے محفوظ و معمون رکھے، آمین یا رب العالمین۔ پیارے ناظرین، گزارش ہے کہ اگر آپ اس گناہ سے محفوظ ہیں تو نیچے کمنٹ باکس میں آمین ضرور تحریر فرما دیں، لیکن اگر آپ کبھی کسی وجہ سے اس گناہ میں مبتلا ہو چکے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے سچے دل سے معافی مانگیں اور نیچے کمنٹ باکس میں استغفر اللہ تحریر فرما دیں۔ میری معلوماتی ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے اور میرے اسلامی و اصلاحی چینل کو سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔